सजाएं हो गई था, जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया, वो फ़ैसला आ गया जिसका इंतज़ार पूरी कौम कर रही थी, लेकिन ये हफ्ते को ही क्यों सुनाया गया। पाक फ़ौज ने वो कर्ज़ जो इन दहशत गर्दों ने उस पर चढ़ाया था सूद समेत वापस कर दिया है। किसी को 10 साल, किसी को 2 साल, किसी को 6 साल। ये तारीख़ पे तारीख़ हमारी अदालतों का वतीरा है। महीने महीने की 3-3 महीने की छुट्टियां भी इनको होती हैं। फ़ौजी अदालतों में इस तरह से मामलात नहीं चलते हैं, वहाँ इन्वेस्टिगेशन की जाती है। यानी मुल्तान कैंट पर जिसने हमला किया था उसको 4 साल सज़ा हुई है। मियाँ वाली एयरबेस पर जिन्होंने हमला किया उनको 10-10 साल। लम्हा फ़िक्रिया है उन वालिदैन के लिए जिनके बच्चे सियासत के लबादे में छुपे हुए दहशत गर्दों के साथ शामिल हो जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। सजाएं हो गई था, जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया, यानी वो फ़ैसला आ गया जिसका इंतज़ार पूरी कौम कर रही थी कि इंसानियत 9 मई के दहशत गर्दों की सज़ाओं का फ़ैसला कब आएगा। और बिलाखिर फ़ौजी अदालतों ने ये फ़ैसला सुना दिया, लेकिन ये फ़ैसला हफ्ते के रोज़ क्यों सुनाया गया, ये सज़ाएँ क्यों हुई, किन को हुई, क्या कैसे हुई, ये सब आपको पता है, लेकिन ये हफ्ते को ही क्यों सुनाया गया इसका मैं आपको इसके बाद बताऊंगा। लेकिन ख़बर यही है कि ये फ़ैसला आना जो है वो इसकी कड़ी जो है उसी जनरल फैज़ वाले फ़ैसले से मिलाएं, जिसमें मैंने कहा था कि फैज़ बहाना है, कोई और निशाना है, तो बानी जो है वो इसका निशाना है। और अब जब इन दहशत गर्दों को सज़ा हुई है तो इनके सहूलतकारों को भी सज़ा होगी और उसके मास्टर माइंड को भी सज़ा होगी। और मुतवक्का तौर पर मास्टर माइंड जो है वो अडियाला में बंद है। हफ्ते को सज़ा क्यों सुनाई गई ये मैंने आपको अभी बताना है। लेकिन जिन लोगों ने जिना हाउस पे, जिन्होंने मर्दान में, जिन्होंने GHQ में, जिन्होंने मियाँ वाली में, मुल्तान में, कौन सा शहर है जो इनकी दस्तबुर्द से महफूज रहा है, और आज उनको सज़ाएँ हो गई हैं और सज़ाओं की तफसील आपके सामने है। 25 लोग हैं। ये पहली किस्त है, जी हाँ, ये पहली किस्त है जो पाक फ़ौज की तरफ से जारी की गई है। पाक फ़ौज ने वो कर्ज़ जो इन दहशत गर्दों ने उस पर चढ़ाया था सूद समेत वापस कर दिया है। किसी को 10 साल, किसी को 2 साल, किसी को 6 साल बामुशक्कत सज़ा सुना दी गई है। गो इन अदालतों के बाद भी अदालतें हैं जहाँ पर ये अपील कर पाएंगे, लेकिन एक मरतबा सज़ा हो जाए, आप शवाहद आपके सामने रख दिए जाएँ तो आप उससे इनकार नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने मुझे अपने ऑफ़िस के अंदर भी और ऑफ़िस से बाहर से भी लोगों ने ये सवाल उठाया कि क्या वहाँ पर सफाई का मौका दिया जाता है। फ़ौजी अदालतों में हर किस्म की सफाई का मौका दिया जाता है और ये इन अदालतों को में इंसाफ ज़्यादा तेज़ी के साथ अमल पजीर होता है बनिस्बत उन अदालतों के जो हमारी रवायती अदालतें हैं। वहाँ पर ये नहीं है कि लाया जाए, वकील कहे मैं बीमार हूँ जी, आज पेश नहीं हो सकता, डेट दे दें, और मुंशी कहे कि आज मैं नहीं आ सकता अदालत में, डेट दे दें। जज साहब कहें मैं नहीं आ सकता, डेट दे दें। ये तारीख़ पे तारीख़ हमारी अदालतों का वतीरा है। महीने महीने की 3-3 महीने की छुट्टियां भी इनको होती हैं। फ़ौजी अदालतों में इस तरह से मामलात नहीं चलते हैं, वहाँ इन्वेस्टिगेशन की जाती है और इन्वेस्टिगेशन के बाद सबूत इकट्ठे किए जाते हैं, और सबूत इकट्ठे करने के बाद जो मुतलका मुल्ज़म है उसको और उसके वकील को वो तमाम सबूत बिठा कर दिखाए जाते हैं कि आप इसको डिनाई करते हैं। कौन करेगा डिनाई जब नामा माल आपके सामने भाई परत बाई परत और सफ़ा बाई सफ़ा खुल रहा हो, कौन इनकार कर सकता है। तो वहाँ पर इनकार नहीं, इकरार करना पड़ता है, और जब इकरार कर लिया तो आपने अपना जुर्म तस्लीम कर लिया, जिसके बाद फ़ौजी अदालतों पे मुनहसर है कि आपको जुर्म की नवीयत के हवाले से सज़ा दे दें। इन 25 लोगों को जो सज़ाएँ हुई हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 10 साल है और कम अज़ कम सज़ा जो है 2 साल है, लेकिन इसके दरमियान में भी 6 साल, 3 साल, 4 साल की सज़ाएँ भी हैं। यानी मुल्तान कैंट पर जिसने हमला किया था उसको 4 साल सज़ा हुई है। मियाँ वाली एयरबेस पर जिन्होंने हमला किया उनको 10-10 साल सज़ा हुई है। लम्हा फ़िक्रिया है उन वालिदैन के लिए जिनके बच्चे सियासत के लबादे में छुपे हुए दहशत गर्दों के साथ शामिल हो जाते हैं, ऐसे मामलात में जिन मामलात में शामिल नहीं होना चाहिए। मुझे इस पूरे वाक़े में एक हाशर याद है जिसको 6 साल सज़ा हुई है बामुशक्कत। यहाँ अरफा करीम टावर IT टावर में ये बच्चा
IT کا ملازم تھا، اور مزے کی بات یہ ہے اس کو نوکری شہباز شریف کے دور میں ملی تھی، مسلم لیگ نون کے دور میں اس کو نوکری ملی، لیکن یہ اپنے خان کے پیار میں اتنا دیوانہ ہوا کہ اس دن نوکری میں سے اٹھا اور سیدھا جا کے جلوس میں پہنچا، اور جلوس میں پہنچا تو وہاں جا کر جناح ہاؤس چلا گیا، جناح ہاؤس گیا تو وہاں اس نے سیلفی کیمرے سے اپنی ویڈیو بنائی کہ نہیں چھوڑوں گا۔ وہ آپ کیونکہ ویڈیو چل رہی ہوتی ہیں، ویڈیو چل بھی رہی ہے، ویڈیو لوگ دکھا بھی رہے ہیں، بہت ساری ویڈیوز جو ہیں اس وقت بھی میرے سامنے چل رہی ہیں، تو میں بار بار اس کو بھی ساتھ ساتھ دیکھ رہا ہوں۔ میاں والی ایئر بیس کی فوٹیج بھی ہے جس میں وہ جہاز توڑا ہے، تو وہ کیسے انکار کرے گا جناب؟ حاشر کا تو اقبالی بیان بھی آ گیا تھا، تو اس نے کہا ہاں اس نے خان کی محبت میں یہ کیا تھا۔ تو خان کی محبت میں اپنا گھر لٹانے والوں اور اپنا گھر جلانے والوں، تمہیں سزا تو ہونی تھی، اور اس میں محبوب کو بھی سزا ہو گئی، میرے محبوب کی آمد ہوگی۔ محبوب وہ شخص ہے جو اس دن پینٹ کوٹ اور ٹائی لگا کر اور وہ کٹنگ کرا کر جو ہماری سیکورٹی اداروں کی ہیئر کٹنگ ہے کرا کر وہاں پہنچا، اور جنگلے کے ساتھ کھڑے ہو کر اس نے یہ شو کرنے کی کوشش کی کہ یہ شاید کسی ایجنسی کا بندہ ہے، اور اس کی ویڈیو بنائی گئی۔ ایک بہت گہری سازش تھی، جس کے بعد ایک پروپیگنڈا کیا گیا بیرون ملک سے کہ دیکھیں ایجنسیوں کے لوگ جو تھے اس میں انوالو تھے، انہوں نے خود ہی جناح اس کو آگ لگائی، خود ہی انہوں نے میاں والی ایئر بیس پہ حملہ کیا، خود ہی انہوں نے GHQ پہ حملہ کیا، خود ہی انہوں نے مردان پہ، پشاور میں، آپ شہروں کے نام لیتے چلے جائیں جہاں جہاں یہ حملہ آور ہوئے سارے دہشت گرد، تو یہ ایجنسیوں کے لوگ اس میں شامل تھے، یہ بہت مشہور ہوئے تھے۔ اگر محبوب کی اگر ویڈیو اسی میں سے کاٹ کر بھی لگائی جا سکتی ہے اور تصویر بھی لگائی جا سکتی ہے، اس کو 10 سال قید مشقت ہوئی ہے، جو کہ یہ ایجنسیوں کا بندہ تھا۔ کسی کے پروپیگنڈے میں بھائی نہ آئیں اور نہ آپ استعمال ہوں ایسے لوگوں کے ہاتھوں جو سیاست کا لبادہ ہو رہے، دہشت گردی کرتے ہیں، کبھی اسلام آباد پر حملہ آور ہونے کی بات کرتے ہیں، کبھی سول نافرمانی کی بات کرتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستانی کے اداروں پر حملہ آور ہوں گے، نہیں چھوڑیں گے کسی کو۔ میرا خیال ہے کہ پاک فوج نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ان کو نہ چھوڑا جائے۔ اب آ جائیں آخر پہ کہ ہفتے کو یہ سزا کیوں سنائے گی؟ آپ سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ بتاؤں گا۔ ہفتے کو جرم کس قوم نے کیا تھا؟ کچھ یاد ہے؟ کچھ قرآن سے، کچھ حدیث سے، اگر آپ نے کوئی آپ کا کچھ شغف ہو تو۔ ایک قوم تھی جس کو منع کیا گیا تھا کہ ہفتے والے دن شکار نہیں کرنا، اور ہفتے والے دن ہی ان کی سزا کا وہ شکار کرتے تھے، ہفتے والے دن جسے منع کیا گیا تھا، اور ان کو سزا دی گئی تھی۔ قوم یاد ہے نا جی؟ اسی قوم کے نمائندوں کو ہفتے والے دن جو ہے اس لیے سزا دی گئی ہے کہ تم اس قوم کے پیچھے لگے ہو جو پاکستان کی دشمن قوم ہے، جو اسلام دشمن قوم ہے، تمہیں اس قوم سے بچنا ہے۔ کیا تمہیں والدین نے قرآن پاک کی اتنی تعلیم بھی نہیں دی کہ تم نے ایسی قوم کو جس نے ہفتے کو نافرمانی کی تھی اللہ کی، اس کا پیچھا کیا اور اس کے ساتھ آپ چلے؟ ہفتے کا پتہ چل گیا، محبوب کا بھی پتہ چل گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔